कुरान करीम का हुक्म है कि रसूल की इत्तबा, जिसे वो फॉलो इन फाइन डिटेल्स में ट्रांसलेट करते हैं, करो। इसमें हजूर की वज़ाकता की पैरवी का हुक्म शामिल है। आपकी ज़ात बतौर शार कुरान डिस्प्यूटेड हो जाती है, जबकि आप एक सुन्नत मौक़दा से महरूम हैं, ये यानी दाढ़ी से फारिग हैं। ये एक मिसाल है कि मैं ये समझूं कि हजूर की मुकम्मल पैरवी करने में आपका नफ्स हनूज माने है। हेलो, आवाज आ रही साहब? कम अज कम साहिल तक तो पहुंचे। अभी आवाज आ रही है? तो साहब, सवाल करने वाले ने एक तो इसको सुन्नत मुअक्कदा लिखा और मैंने इसे ऐसा कहीं देखा नहीं। दूसरी बात यह है कि हमें जरा पीछे जाना पड़ेगा। इसमें कोई शक नहीं कि मैं इसमें कोई उज़र नहीं पेश करूंगा कि मैंने दाढ़ी क्यों नहीं रखी, कोई उज़र नहीं है। अगर आप समझते हैं कि ये सुन्नत रसूल है और मैं एक सुन्नत की मुताबिक नहीं कर सका, तो वाकई इसमें मेरी कोताही है। मगर अगर आप थोड़ा सा गौर करें तो बुखारी और मुस्लिम को देख लें तो कहीं 4773 मुतवातर अहादीस में जो हमें सुन्नतें मिलती हैं मुस्तकिल मुकम्मल सरकार रसात माब की, वो कुछ 4700 के कुछ हैं। वो अफ़ाल व आमाल जो मुसलसल हुजूर दोहराते रहे। हो सकता है कि मैंने एक ज़ाहिरी सुन्नत को पूरा न किया हो, मगर शायद मैं जिद्दोजहद कर रहा हूं कि 4000 में से बहुत सारी को पूरा कर दूं। हो सकता है कि किसी सवाल करने वाले ने वो एक ज़ाहिरी पूरी की हुई हो और वो बाकी 4000 खाली हों। ये एक बड़ी बदकिस्मती की बात होगी कि हम एक ही सुन्नत पे असास इल्म और जिंदगी बुनियाद कर बैठे। अब मैं आपको थोड़ा सा टेक्निकल जवाब दे दूं कि दाढ़ी क्यों आई, किस वक्त आई और किस वजह से आई। मुझे ये अच्छी तरह इल्म है कि साहिल के इल्म में ये बात नहीं है। अगर है तो मैं उसे सुनना पसंद करूं। तो दरअसल बात यह है साहब कि शुरू में मुसलमान और काफिर दोनों दाढ़ी मुंडाते थे। फिर ये सिलसिला चलता रहा और तलवार के ब्लेडों से दाढ़ी मुंडाते थे। उस वक्त तो खास छोटे छोटे ब्लेड भी नहीं थे। फिर हुजूर गिरामी मर्तबत को हमेशा ये शौक रहा कि चूंकि हमारी मुशाबहत अहले कुफ्र से ज्यादा है, तो उन्होंने असहाब रसूल से पूछा कि इस बारे में अहले किताब का क्या रवैया है। तो कहा जाए कि या रसूल सल्लम, ईसाई राहब मजहबी लोग और बनो इसराइल के जो रबी हैं ये दाढ़ी रखते हैं। तो फरमाया फिर हमें अहले किताब से मुशाबहत पसंद है। तब मुसलमानों ने दाढ़ी रखनी शुरू कर दी। इत्तफाकन अरबों की दाढ़ी होती बड़ी कम है, वो 2-4 बाल 10 बाल, बहुत सारे लोगों ने रखी। फिर ये सिलसिला चलता रहा और एक तरीके से ये शनाख्त करने वाली बात सुन्नत रसूल हो गई, इसमें कोई शक नहीं रहा। ये प्रोसेस जब आगे बढ़ा तो अभी देखना यह है कि सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या काफिर और मुसलमान में डिफरेंशिएट करती है या अब मुसलमान और मुसलमान में डिफरेंशिएट कर रही है। अगर आप एक और आयत कुरानी पे गौर करें तो खुदावंद करीम कहते हैं कि इन्नल्लज़ीना फर्रकू दीनहुम व कानू शियन लस्ता मिनहुम फी शैन, कि जिन लोगों ने अपने अपने दीन में फर्क कर लिया और वो गिरोह बन गए, ऐ पैगंबर तू उनमें से नहीं है। अब अगर आप अपने मुल्क में ही थोड़ा सा गौर कर लें तो बड़ी अजीब सी बात ये नजर आती है कि जब लोगों ने अपने अपने मसलक में फर्क किया तो दाढ़ी वाहिद एक ऐसी चीज थी जो सिंबल ऑफ ग्रुप्स बन गई। यानी आप दूर से देखकर एक तबलीगी जमात के फर्द को कह सकते कि ये तबलीगी है, उसकी दाढ़ी का अपना स्टाइल है। इसी तरह दूर से देखकर एक जमात इस्लामी के फर्द को कहा जा सकता है कि ये स्पेशल कट है, ये जरूर जमात इस्लाम से ताल्लुक रखते हो। इसी तरह अगर आप गौर करें तो कुछ अर्सा पहला
مرزائیہ کو دور سے دیکھ کے کہا جا سکتا کہ یہ جو اتنی چھوٹی سی داڑھی بیچ میں لگی ہوئی ہے ضرور مرزائیہ کی ہے. تو بدقسمتی سے بر صغیر میں اور اوورآل تمام تر داڑھی جو ہے گروہی مسلکوں کا نشان بن گئی اور ان کو ایک دوسرے سے ڈفرینشیٹ کرنا شروع کر دیا. میں نے ایک تبلیغی جماعت کے صاحب سے پوچھا کہ آپ داڑھی اتنی کیوں بڑھاتے ہیں کہ بدزیب ہو جائے؟ تو انہوں نے کہا جی اس کو ہم نے بلیڈ نہیں لگانا، سچا ہے، یہ کام سچا ہے. تو میں نے کہا یہ بھی کوئی سنت ہے، یہ بھی کوئی آپ کے علم میں ہے کہ جی سچی داڑھی کو بلیڈ نہیں لگانا یا اس کو کینچی نہیں لگانی؟ حالانکہ ہمارے پاس روایت موجود ہے کہ جب ایک بدو نے بڑی خوفناک داڑھی رکھی ہوئی تھی، جھاڑ جھنکار رکھے ہوئے تھے، تو حضرت عمر نے اسے دیکھا اور سختی سے بلایا اور اسے گھٹنوں میں دیا اور اسے کٹوایا. تو حضرت اس کے بارے میں میری تخصیص یہ ہے کہ اب داڑھی کافر اور مسلم میں پہچان نہیں رہی، بلکہ الٹا یہ گروہی علامات بن گئی ہے. اور بدقسمتی سے مجھ میں ایک تعصب جو ہے وہ بحیثیت امت رسول اللہ کے بڑا سخت موجود ہے کہ میں کسی بھی گروہ میں کہلوانا پسند نہیں کرتا، کیونکہ اس میں قرآن نے جب یہ کہا کہ لست منہم فی شیء، اے پیغمبر ان جن لوگوں نے دین میں فرق کیا اور گروہ بن گئے تو ان میں سے نہیں ہے، تو میں اپنی بنیادی تشخص جو ہے وہ بحیثیت ایک مسلمان کے کرتا ہوں، کرنا چاہتا ہوں اور اسی طرح مرنا چاہتا ہوں. بدقسمتی سے جن 12 کروڑ لوگوں کو میں مسلمان سمجھتا ہوں ان میں سے اکثر کی یہ علامت نہیں، ان میں اکثر میں یہ علامت نہیں. I am more approachable to them, more feasible to them. 10 یا 5 کے لاکھ لوگ امت نہیں بنیں گے. امت تو یہ بنے گا جسے آپ اجماع کہتے ہیں، خواہ وہ مصر میں ہے، خواہ وہ پاکستان میں ہے، خواہ وہ کہیں بھی دنیا میں موجود ہیں. If you count Muslims as 1 billion تو ان میں یہ گروہی ریلیجس ایٹیچیوڈز اور پیٹرنز نہیں آئیں گے. اب ایک پرسنل بات بھی آپ سے کہوں بڑی معذرت کے ساتھ، کیونکہ ہر شاگرد کا استاد سے تعلق ہوتا ہے اور مینٹلی میں ان سلسلہ جنید سے تصوف میں تعلق رکھتا ہوں. اور میرے شیخ خالد بن عثمان حجویری نے بھی ایک فتویٰ دیا ہوا ہے، وہ میں حجت نہیں سمجھتا، آپ مانے نہ مانے مگر مجھے وہ فتویٰ بڑا بہتر لگتا ہے. تو حضرت سید حجویری نے ارشاد فرمایا کہ جس سنت پہ فسق و فجور کا گمان ہونا شروع ہو جائے اس کا ترک اس کے اپنانے سے بہتر ہے. میرے خیال میں اس کی وضاحت نہیں کروں گا. میرے بہت سارے معزز دوستوں نے ماشاء اللہ تعالی العزیز سنت رسول سجا رکھی ہے اور میں ان کی قدر کرتا ہوں. میں اب بھی کہتا ہوں کہ میں یہ وضاحت بحیثیت عذر کے نہیں دے رہا، میری اپنی ایک انڈرسٹینڈنگ ہے. ایز اے ٹیچر آئی ایم اپروچ ٹو ملینز آف پیپل who can listen to me. اگر میری داڑھی ہوتی تو میں اتنا اپروچیبل نہیں ہوتا. مجھے زیادہ تعصب اپنے رسول کے دین سے اور اپنی بنیادی شناخت سے. یہ